तौरात के मानने वालों को यहूदी, इंजील के मानने वालों को ईसाई और कुरान के मानने वालों को मुसलमान। लेकिन ज़बूर के मानने वाले लोगों को क्या कहा जाता है और ये लोग इस वक्त कहाँ मौजूद हैं? हम सभी जानते हैं कि अल्लाह ने अपनी 4 आसमानी किताबें मुख्तलिफ़ औकात में अपने पैगम्बरों पर नाजिल की, जो कि तरतीब के लिहाज से तौरात, ज़बूर, इंजील और कुरान मजीद है। लेकिन इस्लामी तारीख़ के अंदर आपको कहीं भी ज़बूर का ज़िक्र, इसकी तारीख़ या तफसीलात से जानने को कहीं भी नहीं मिलेगी। लेकिन ऐसा क्यों आज भी इस आसमानी किताब को इतना ज़्यादा डिस्कस नहीं किया जाता कि जितना तौरात, इंजील और कुरान पाक को किया जाता है? ये इस वक्त भी अपनी असल हालत में मौजूद है और इसमें क्या क्या लिखा है और इसमें क्या क्या मौजूद है। ज़बूर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पे नाजिल होने वाली किताब थी, जिसे समझने से पहले इसके ज़हूर का वक्त और इसकी ज़रूरत को समझना इंतहाई अहम है। फ़िरऔन मिस्र की 400 साल ग़ुलामी में रहते हुए बनी इसराइल कौम को आज़ाद करवाने के लिए अल्लाह ने इनके अंदर अपने पैगम्बर और रसूल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को नाजिल किया, जिस पर तौरात यानी पहली मुक़द्दस आसमानी किताब को नाजिल किया गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल कौम को मिस्र से निकाल कर बहुत बड़े सहरा सीना पार कराकर फ़लस्तीन ले गए। इसकी तफसीलात कुरान के अंदर भी मौजूद है। सहरा सीना के रास्ते पर कोह तूर पर तौरात को नाजिल किया गया। सहरा सीना के अंदर 10 लाख के करीब बनी इसराइल की आबादी को मन व सलवा खाने को मिला। बादलों ने सहरा की धूप से इनको बचाने के लिए इन पर साया किए रखा। पहाड़ों से पानी के चश्मे जारी हुए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ज़माना 1500 साल कबल ईसा मसीह यानी आज से 4500 साल पहले का बताया जाता है, यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से 1500 साल पहले का। उस वक्त फ़लस्तीन के अंदर मुशरिकीन की हुकूमत थी। हज़रत समूर अलैहिस्सलाम, जो कि अल्लाह के नबी और इसराइली बादशाह थे, इन्होंने काफ़ी अरसे तक बनी इसराइल पर हुकूमत की और जब वो बूढ़े हो गए तो इन्होंने अल्लाह के हुक्म से तारूत अलैहिस्सलाम को बादशाह मुकर्रर किया। और इस वाक़े का ज़िक्र कुरान पाक के पारे नंबर 2 में सूरह अल बकरा की आया 245 से 252 के अंदर मिलता है। हज़रत तारूत अलैहिस्सलाम ने 1004 कबल मसीह से 1020 कबल मसीह तक हुक्मरानी की और इसी वक्त के अंदर फ़लस्तीनी फ़ौज से एक फ़ैसला कुन जंग हुई। बनी इसराइल उस वक्त माली और अस्करी तौर पर बहुत ही कमज़ोर थी और अपनी ताकत के नशे के अंदर फ़लस्तीनी फ़ौज ने यह ऐलान किया कि हमारे सबसे ताकतवर सिपाही जालूत को अगर तुम में से कोई शख्स हरा देगा या फिर इसके कत्ल कर देगा तो बिना लड़ाई के पूरा का पूरा फ़लस्तीन तुम्हारा। तारूत अलैहिस्सलाम ने यह ऐलान किया कि जो भी शख्स ये काम करेगा मैं अपनी बेटी की शादी इससे कराऊंगा और वो बनी इसराइल का अगला बादशाह होगा। इसी दौरान हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, जो कि उस वक्त बकरियां चराया करते थे, सामने आते हैं और एक ही वार से जालूत को जहन्नुम वासिल कर देते हैं और वादे के मुताबिक अब फ़लस्तीन बनी इसराइल के हवाले हो जाता है। इसी फ़लस्तीनी फ़ौज से ताबूत सकीना भी वापस ले लिया गया, जिसके अंदर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के तबरुकात थे। हज़रत तारूत अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के बादशाह बने और बैतुल मुक़द्दस के अंदर अपना दारुल हुकूमत कायम किया, जिसका नाम है हेब्रोन तक। उस वक्त भी बनी इसराइल के अंदर शरीयत अल्लाह का कानून तौरात ही था और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने पहली बार बनी इसराइल कौम या यहूदी कौम के लिए एक इबादत गाह कायम करने की शुरुआत की। इससे पहले यहूदियों के अंदर बाकायदा तौर पर किसी इबादत गाह का तस्वुर मौजूद नहीं था। यहाँ पर ताबूत सकीना को भी लाकर रखा गया और यह नाम इसीलिए रखा गया क्योंकि यह हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के अंदर तामीर नहीं हो सका, बल्कि आप अलैहिस्सलाम के बेटे और अगले नबी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तामीर किया, जिनके नाम की मुनासिबत से इसे हैकल सुलेमानी कहते हैं। अब क्योंकि बनी इसराइल कौम के पास किताब भी थी, इबादत का तस्वुर भी था, लिहाजा हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में इन पर ज़बूर नाजिल हुई। अब यहाँ पर सबसे अहम और समझने की बात यह है कि ज़बूर कोई शरीयत की किताब नहीं है, बल्कि अल्लाह की तारीफ़ और हम्दो सना से भरी हुई किताब है कि अल्लाह ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को लोहे को नरम करने की ताकत और इंतहाई खूबसूरत आवाज़ के साथ साथ हम्दो सना इतने खूबसूरत आवाज़ में बयान करने का मौजज़ा अता किया था जो कि आज तक किसी और को अता नहीं किया। ज़बूर की पूरी किताब ही अल्लाह की तारीफ़ और इसकी हम्दो सना से भरी हुई किताब है।
اس کے اندر زندگی گزارنے کی کوئی احکامات موجود نہیں ہے، نہ ہی کوئی تاریخ، نہ ہی کوئی اخلاقیات، ایسا کچھ موجود نہیں ہے۔ یعنی زبور کی بنیاد پر کسی معاشرے کی بنیاد نہیں رکھی جا سکتی۔ یہ کوئی الگ سے شریعت یا اللہ کا قانون نہیں ہے۔ اس کتاب کے نازل ہونے کے بعد بنی اسرائیل کو باقاعدہ طور پر اللہ کی تعریف اور ان کی حمد و ثنا کا طریقہ سکھایا گیا۔ حضرت داؤد علیہ السلام اپنے ساز کے ساتھ جب بھی زبور کی تلاوت کیا کرتے تو پہاڑ، ندیاں، آسمان آپ کی آواز سن کر آپ کے ساتھ ساتھ جھومنے لگتی۔ اس کلام اور آواز کے اندر اتنا اثر تھا کہ دنیا کے اندر ہی انسانوں کو جنت کی آواز محسوس ہوا کرتی تھی۔ حضرت داؤد علیہ السلام کی وفات کے بعد یہ آواز تو باقی نہ رہی، مگر یہ کلام بنی اسرائیل قوم ہیکل سلیمانی کے اندر خدا کی بڑائی اور اس کی عبادت کو بیان کرنے کے لیے پہلے بھی پڑھا کرتی تھی اور آج بھی پڑھتی ہے، جو کہ ظاہر ہے کہ ہزاروں سالوں سے ایک نسل سے دوسری نسل تک آتے ہوئے اپنی اصلی حالت کے اندر آج نہ تو مکمل محفوظ ہے اور نہ ہی آج اس کے اندر مکمل طور پر وہ چیزیں موجود ہیں جو کہ حضرت داؤد علیہ السلام پر اللہ نے نازل فرمائی تھی۔ یہ تمام آسمانی الفاظ یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہونے والی تورات سے پہلے کے صحیفے، خود تورات اور زبور کو دا اولڈ ٹیسٹمنٹ یا پھر عہد نامہ قدیم کے نام سے جانا جاتا ہے، جبکہ انجیل مقدس کے تمام نسخوں اور اصولوں کے اعمال، حواریوں کے خطوط اور مکاشات جس کے اندر شامل ہیں، اس کو عہد نامہ جدید یا پھر دا نیو ٹیسٹمنٹ کہا جاتا ہے۔ زبور کے کچھ آیات کا ترجمہ میں آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں تاکہ آپ کو بہتر طور پر پوری کتاب کا مقصد سمجھ آ جائے۔ خداوند میرا مالک ہے، مجھے کسی چیز کی کمی نہیں ہوگی۔ وہ مجھے ہر بھری چراگاہوں کے اندر بٹھاتا ہے اور مجھے سکون کے چشموں کے پاس بٹھاتا ہے۔ وہ میری جان کو زندہ رکھتا ہے، وہ مجھے اپنے نام کے خاطر سچ کے راہوں پر لیے جاتا ہے۔ چاہے کسی موت کی وادی سے میرا گزر ہو تو بھی میں کسی بلا سے نہیں ڈروں گا کہ تم میرے ساتھ ہو۔ تیری اسلحہ اور تیری لاٹھی سے مجھے تسلی ملتی ہے۔ تو نے میرے دشمنوں کے مقابلے میرے سامنے دسترخوان بچھایا ہے۔ تو نے میرے سر پر تیل ملا ہے۔ ہمیشہ بھلائی اور رحمت میرے سر پر رہے گی اور میں ہمیشہ کے لیے خداوند کے گھر میں ہی رہوں گا۔ پوری زبور اسی طرح سے اللہ کی حمد و ثنا پر مشتمل ہے، اسی لیے زبور کو شریعت کے طور پر ماننے والا کوئی بھی شخص اس دنیا میں موجود نہیں، اور نہ ہی اس کا ذکر ایسی آسمانی کتاب پر ملتا ہے جس کا ذکر کسی ایک فرقہ کا قانون ہو، کیونکہ اللہ کی تعریف اور اس کی حمد و ثنا تو دنیا کا ہر ایک مذہب اور اس کا ہر ایک فرقہ کرتا ہے۔ یہ سب کی عام زبان ہے جس پر کسی کو کوئی اعتراض نہیں۔ حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے بعد بنی اسرائیل قوم جادو ٹونے، سود خوری اور ظلم و ستم اور تورات کی آیت کو پیسے اور اپنے فائدے کے بدلے میں جب بدلنے لگے تو ان کی اصلاح کے لیے انہی میں سے ایک آخری پیغمبر عیسیٰ علیہ السلام بھیجے گئے، جن کی شریعت بھی تورات ہی تھی۔ ان پر جو کتاب انجیل مقدس نازل ہوئی، اس کا موضوع تو تزکیہ نفس، اخلاق کی اصلاح اور حکمت کا بیان ہے، کیونکہ یہود کے علماء کے اندر اس وقت جو بگاڑ موجود تھا وہ اخلاقی طور پر تھا، اسی لیے تورات کی باقی تمام شریعت کو بالکل ویسے ہی رکھا گیا، لیکن انجیل کے صورت کے اندر کچھ احکام اللہ نے نازل کر کے اللہ نے ان کی اصلاح کی کوشش کی، لیکن ان لوگوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو جھوٹا کہہ کے ان کا انکار کر دیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آمد آج سے تقریباً 2000 سال پہلے ہوئی تھی، اور ان کے بعد نبوت بنی اسرائیل کے اندر ختم ہو گئی تھی، اور وہاں سے نبوت حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دوسرے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی نسل کے اندر منتقل ہو گئی۔ اور یہی وجہ ہے کہ یہود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور دین اسلام کے شدید مخالف اور دشمن ہیں، کیونکہ اللہ کے رسول کی بنو اسماعیل علیہ السلام کے اندر آمد ہے۔ ان کی خاندانی مذہبی قیادت یا پھر بنو یعقوب کی قیادت ختم ہو گئی، اور یوں امت مسلمان کا ٹائٹل بنو اسرائیل سے بنو اسماعیل کی طرف منتقل ہو گیا، اور آج تک ان لوگوں کو اللہ کے اس فیصلے پر بھی اعتراض ہے۔